चिप्स मैं नहीं नेम है। ओ जीत गया भाई, मैं जीत गया। नाम निकालो भाई, रकी भाई से नाम लेंगे भी। अच्छा अभी नाम लेंगे। कितना होना चाहिए? कितना नहीं हो तो आपको दे। रकी भाई का पसीना छूट गया है कि मेरे हाथ से पैसे जा रहे हैं। रकी भाई दिखाओ यार पसीना। खुद इनाम दे रहा हूँ, खुद इनाम दे हो। नहीं फिर पछतावा नहीं होगा। 2 लाख रुपए जा रहे हैं मेरे। मैं ये वाला मोबाइल बेचकर, ये पैसे बेचकर नहीं, पैसे बेचकर नहीं मैं यार पैसे बेचूंगा नहीं सॉरी की बात सुना यार। तो भाई गुड मॉर्निंग। अभी सुबह सुबह का टाइम है और आपका भाई उठ चुका है और आपको मैं बाहर का मौसम चेक कराता हूँ। भाई आज का मौसम ऐसा बना हुआ है जैसे कि अभी अभी बारिश आती है। कल भी ऐसा मौसम था, कल रात को थोड़ी बहुत बारिश हुई है लेकिन इतनी खास नहीं हुई। अल्लाह करे सही बारिश हो जाए ताकि मौसम ठंडा हो जाए। सही है, अभी सावन के असरात शुरू हो गए हैं लेकिन आप मौसम भी चेक करें यार। ये चेक करें, ये भाई बादल छाए हुए हैं ऊपर, फुल बादलों ने जो है ना राज किए हुए है और अल्लाह करे राज किए हुए तो बारिश भी हो जाए। जमीन जो है ना बिल्कुल खुश्क है, थोड़ी बहुत कल बूंदाबांदी हुई है लेकिन मजा नहीं आया। और अभी सुबह सुबह का नाश्ता आपका भाई का आ चुका है, तैयार हो गया है। चेक करें माशाल्लाह, काले चनों के साथ। भाई काले चनों के अंदर अल्लाह ताला ने कुदरती इतनी ताकत रखी है कि मैं आपको क्या बताऊं। और अभी आप बोल रहे हैं कि ना काले चने तो चलो आप खा रहे हैं, सही है, तो इसके फायदे क्या हैं? ये आजकल लोग बोलते हैं कि हमारा वजन बहुत ज्यादा है तो ना उसको मतलब कम करने की कोशिश कर रहा है हर बंदा, लेकिन बहुत टेंशन में है। मतलब कि जिसका वजन ज्यादा है तो वो टेंशन ले रहा है कि वजन कैसे कम करूं, कोई हल हो तो मैं आपको वजन कम करने का तरीका बताया तो इसी वीडियो में। भाई मेरा खुद वजन बहुत ज़्यादा था, सही है। अभी देखिए माशाल्लाह से आपका भाई फिट है, स्मार्ट है, कोई चीज़ की कमी नहीं है आपके भाई के अंदर, सही है। और बाकी अगर आप चने खाते हैं, काले चने उबाल कर, या फिर कुरखे खाते हैं या फिर सफ़ेद चने खाते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि आपका वज़न कभी नहीं बढ़ेगा अगर आप उबाल कर खाएंगे। और चीज़ें भी अगर आप उबाल कर खाते हैं तो ज़्यादा बेहतर है। वैसे तो थोड़ा बहुत अगर आप सालन बनाते हैं थोड़ा बहुत घी डालें, लेकिन आप सुबह सवेरे काले चने खा सकते हैं अगर वजन कम करना है, स्मार्ट रहना है, सही है। अगर वजन थोड़ा बहुत ज़्यादा है फिर भी आप अगर स्मार्ट रहना है आपने, तो उसके लिए मैं आपको टिप बताता हूँ, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज बहुत लाजमी है और इससे इंशाल्लाह आप फिट रहेंगे, स्मार्ट रहेंगे। इसी व्लॉग के अंदर भाई आपके भाई ने फ्री में आपको फिटनेस टिप भी दे दिया यार। और देखें ये माशाल्लाह चेक करें, इसकी खूबसूरती अलग जगह और फ़ायदा अलग जगह, सही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बाइट आप, चलो आप खुद घर में खा लेना, मैं खा लेता हूँ। जबरदस्त भाई, आउट क्लास। सुबह जो है ना नमक और थोड़ा सोडा डाल के मैंने इसको उबाला है। 1 मिनट भी नहीं लगा, आपके भाई ने चने खत्म कर लिए हैं। चेक करें बिल्कुल खाली हो चुका है। अभी अपने प्यारे मटके से पानी पीते हैं। मटका जी आपके पास पानी है? पानी है आपके पास? जी है, क्यों नहीं। अच्छा चलो सही है भाई, पानी पीते हैं। देखिए कितना प्यारा पानी है। देखिए नमक आपको नजर आ रहा है, ये नमक से बनता है, मटका नमक से बनता है, हमने नमक डाला नहीं है, इसी वजह से ये मटका ठंडा होता है। बाहर से आप हाथ लगाएं तो बिल्कुल बर्फ जैसा है ये। तो भाई मटके से पानी डालना मुझे मुश्किल लगता है। देखें इस तरह कई बार गिर भी आता है। देखिए मटके में पानी थोड़ा कम है मुझे लग रहा है, देखो ये इससे डलता है पानी। इसकी बड़ी टेक्निक होती है, ये अगर गिर जाए पानी ना फिर जो है ना पानी ज़ाया होता है, गुनाह है, सही है। चले भाई पीते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर। भाई बाकी चीजें जो है ना साइड पे, लेकिन मट्टी के बर्तन के अंदर पीना, खाना और मटके का पानी, इसका अलग मजा है। तो भाई जैसे ही हारिस उठा है, मैंने हारिस को बोला कि ना मेरी वीडियो बनाने लग जाओ। हारिस ने पता नहीं मेरे ख्याल से मुंह धोया कि धोया, मुंह धोया? हाँ नहीं धोया ना। नहीं धोया? क्यों, गुस्से में क्यों हो आज? मूड ऑफ है हैं? उठे हो, अभी नींद से उठे हो? चलो भाई जल्द सही से मुंह धो, साबन के साथ अच्छी से कंघी करो, सही है। बाकी वीडियो बनानी होगी, ठीक है। हारिस आप सुबह सुबह बिस्किट कहाँ से ले आए हो? मैं कैंटीन से लेकर आए हो? मोटे हो जाओगे, देखो कि पेट कितना पहले मोटा है। नाश्ता नहीं किया। नाश्ता नहीं किया तो नाश्ता कर लेते ना। A few moments later.
تو بھائی ابھی جو ہے نا شام کا ٹائم ہے اور آج ہمارے گھر میں کون آئے ہیں؟ رقیب بھائی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، خیر خیریت ہے؟ سلام تو پہلے کر لیے لیکن دوبارہ سلام کر رہے ہیں ویڈیو کے اندر. ہاں نا دوبارہ نہیں کیا تھا. اچھا حارث سلام کرے دوبارہ سے. آپ کو ہم ابھی چیلنج دیں گے ایک اچھا دونوں کو. ٹھیک ہے اچھا ہم دونوں کو چیلنج. ہاں نا چیلنج دینے کے لیے آئے ہمیں. ہاں نا جو جیتے گا نا اچھا یہ انعام ہے. کتنا انعام ہے؟ نہیں وہ ویڈیو میں بتائیں گے نا پھر آخر میں جب. نہیں تو کوئی انعام تو ہوگا نا، تو اگر جیت گئے تو چیلنج دینا ہے. یہ سرپرائز ہے نا، پہلے بتا دیں گے پھر آپ سب زور لگاؤ گے. ٹھیک ہے اچھا لیکن بہت بڑا انعام ہے. بہت بڑا انعام ہے. بہت بڑا. آپ لوگ جو چھوٹے بیٹے جو ہے نا چیلنج کرتے رہتے ہو نا، اچھا فری کے کرتے ہو آپ لوگ، صحیح ہے. انعام تو دیتے نہیں ہو. آج میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ لوگ حل کر سکتے ہو کہ نہیں. چلو بھائی صحیح ہے، ہمارے لیے جو ہے نا چیلنج آ گیا. چیلنج ہوگا کیا؟ چیلنج تو بتاؤ نا. چیلنج آپ کو بتاتے ہیں نا. اچھا چیلنج کون سا والا ہے؟ پہلے ریڈی ہیں؟ بالکل ریڈی ہیں. ریڈی ہو؟ چلے بھائی چیلنج کے لیے ریڈی ہیں. جو کچھ سوال ہیں، اچھا 4-5 ہیں، زیادہ نہیں ہے. اچھا زیادہ نہیں ہے، ان کو آپ نے الٹا بولنا ہے. الٹا بولنا ہے. جو او بھائی حارث بھائی سیدھا بولے گا، ہم مسئلہ بولیں گے. یہ تو مجھے مشکل لگ رہا ہے بھائی. تو کیونکہ ایک سوال لمبے لمبے تو نہیں ہے. نہیں لمبے لمبے نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے ہیں. اچھا 3 غلطی کی گنجائش ہے. اچھا 5 میں سے جس کی 3 میں سے 2 بھی آ گئی نا اس کو انعام مل جائے گا. صحیح ہے، مطلب 3 سے زیادہ غلطیاں پھر وہ ہار جائے گا. وہ ہار جائے گا. او حارث میری تو مشکل لگ رہا ہے، میرے تو پہلے سے دل دھک دھک کر رہا ہے. کیا چیز حارث؟ 3 غلطیاں تو 3 جس کی زیادہ آ گئی وہ جیت جائے گا نا پھر بھی، لیکن جو 3 سے کم ہوگا اس کو تو بڑا چیلنج، بڑا انعام ملے اچھا بڑا انعام ملے گا. اچھا مطلب کہ جس کی جو ہے نا 3 غلطیاں سے مطلب کہ کم پہلے اس نے بول دیا، گا. 3 غلطیاں نہیں کی، 2 غلطیاں کی، 1 غلطی کی تو نا اس کو بڑا انعام ملے گا. جس نے 3 غلطیوں کے باوجود بھی اور 5-6 غلطیاں کی تو اس کو تھوڑا چھوٹا انعام ملے گا، لیکن وہ جیت جائے گا. وہ جیت جائے اگر جیتا دونوں میں سے. یہ نا کہ 10 ایک نے کیے ہیں دوسرے نے 11 کر دیے ہیں، ہاں تو مطلب جو 10 والا ہے نا وہ جیتے گا نا. اچھا 11 والا نہیں جیتے گا. ہاں 11 والا نہیں. اچھا بھائی بڑا ٹف کمپٹیشن آ گیا یار ہمارے لیے. چلو بھائی دکھاؤ ذرا ابھی کوئی آسان دینا کہ بھائی یار ہماری بےزتی نہ کرانا ولاگ کے اندر. نہیں پہلے ایک بتاتے ہیں ایک. ٹھیک ہے نا. اچھا صحیح ہے. میں نے چپس چوری سے کھائے. میں نے چپس چوری سے چوری سے کھائے. کس کو بولے؟ حارث کو بولے پہلے اس کو مجھے؟ بات دونوں میں پہلے حارث بتائے گا. چلو بھائی حارث پہلے بتائے گا. آپ بتاؤ پہلے. میں نہیں آپ بتاؤ. آپ پہلے آپ بتاؤ. نہیں پہلے آپ پہلے آپ بتاؤ کتاب. پھر بھائی مجھے تو نہیں آ رہا یار، مشکل لگ رہا ہے مجھے. کیا تھا کیا؟ وہی تو سوال ہی بھول گیا. میں نے ایک غلط سنو. میں نے چپس چوری سے کھائے. میں نے چپس چوری سے کھائے. اس کو الٹا پڑھنا ہے. الٹا پڑھنا ہے. چلو بھائی پہلے بولنا ہے پھر آگے آخر میں لے کے آنا ہے. صحیح ہے. چلو بھائی حارث سٹارٹ کرو. کھائے چوری نہیں غلط ہو گیا. میں نے پہلے شروع سے یار تو پورا دماغ گھما لیتا ہے کہ بھائی یہ تو نہیں. آپ خود ہی بول سکتے ہو. پھر میں بتاؤں گا نا، پہلے آپ تو بتاؤ. نہیں پہلے آپ خود بول سکتے نہیں بول سکتے. پہلے یہ بتاؤ. نہیں ہمارے لیے چیلنج کے لیے کیا ہے، لیکن خود بول سکتے ہو نہیں بول سکتے. تو بول سکتا ہوں نا، پہلے بتاؤں گا. پہلے آپ لوگ بتاؤ نا پہلے. اس کے بعد ایک دفعہ آپ کو بتا دیتا ہوں. چلو صحیح ہے. کھائے سے چوری چپس نے میں. اچھا چیک کرو بھائی، موبائل کے سوالات لکھے ہوئے ہیں اسی سے پڑھ کے ہمیں بتا رہے ہیں. نہیں زبانی بولے تو پتہ لگے گا. تو یہی ہے. نہیں کیا موبائل پہ نہیں، میں زبانی بتا رہا ہوں. زبانی چلو زبانی بولو. دہرا دی ہے نا، پھر اس کو آپ یاد تو کر سکتے ہو. رٹا لگا چیک کرو بھائی یار، ہمارے ساتھ چلاکی ہیں یار. ہاں تو میں نے دیا نا آپ کو. چلے ہمیں دیے. چلو خود نہیں بولنا لیکن ہمیں بولنا ہے. وہی پورا دماغ گھما دیتا ہے یار. اس طرح مشکل سوال ہے. کوئی آسان بتاؤ کہ بھائی. ایک دفعہ بتاؤ. کھائے سے چوری. ہاں صحیح ہے. چپس بس چپس. آگے 2 حرف رہتے ہیں. میں نے نہیں میں او ہو. غلطی ہو گئی. چلو دوبارہ سے بولو. دوبارہ سے ایک نوٹ ہو گئی. دوبارہ سے بولو بھائی. دماغ صحیح ہوتا ہے. دوسرا فکر ہے جی. اچھا صحیح ہے. ابھی آپ بولو پہلے پھر کیا میں نے چپس چوری سے کھائے. اچھا کیمرہ پکڑا ہے، میرا ہاتھ تھک گیا ہے. اچھا صحیح ہے بھائی. میں نے چپس چوری سے کھائے. کھائے سے میں نے چپس چوری سے کھائے. کھائے سے چوری چپس میں جیت گیا. اچھا حارث تمہارے جو ہے نا میرا 1 پوائنٹ ہو گیا اور حارث کا 0. ٹھیک ہے. اور حارث ابھی دوسرا اگلا سوال بتاؤ. کھانا کھا کے نیند فری میں آتی ہے. آئے بھائی کھانا کھا کے نیند فری میں آتی ہے. بالکل مفت ہے. یہ سوال یہ کہاں سے ہے؟ سوال یہ کہاں سے ہے؟ یہ مفت ہے، بالکل مفت ہے نا کہ کھانا آپ کھا لو نیند فری میں آ جاتی ہے. اچھا کھانا کھا کے نیند فری میں آتی ہے. کھانا کھا کے نیند فری میں آتی ہے. نہیں بول سکے گا. مجھے لگتا ہے حارث نہیں بول سکے گا. حارث نہیں بول سکے گا. کہ آپ کیا لگتا ہے؟ مشکل ہے نا، بہت مشکل ہے.
चीटिंग नहीं है। बताओ बताओ, चीटिंग नहीं है, बताओ जल्दी जल्दी, हाईएस्ट टाइम नहीं है, टाइम जा रहा है, जल्दी जल्दी जल्दी। 1 2 3 चलो जी। क्या क्या? 3 तक गिनती गिनूंगा, नहीं तो फिर अगला सवाल। हाँ फिर तो अगला सवाल हो 5 जाएगा। गलतियां हो जाएंगी। आती आती नहीं, पहले गलत बोल दिया है, गलत बोल दिया है। पहले गलत बोल दिया है। हाँ खैर 50 से दे दे। चार से नहीं, है आती, चल एक छोटा एक हाँ चांस दे दिया, है बस आती, आगे बोलो अभी। है आती। है आती मैं खाना हाँ सर सोच रहे कि ना आगे जाकर पता नहीं मैं ये लूंगा वो लूंगा, ये सोचने लग गया है। हारिस की 4 गलतियां हो गई। 4 गलतियां हो गई ना, चलो अगला जुमला। आप दे दो। हार मान लिया, 4 और गलतियां। चार गलती होगी ना, पहले मैं जीत गया, चलो सही है, एक पॉइंट मेरे पास है, चलो आपकी 2 ठीक हाँ है। मेरी 2 सही है। ठीक है, अभी आप जो है ना बहुत अच्छी जो है एक और इमारत आने वाली है। अच्छा ठीक है? अच्छा, सवाल बहुत है। बहुत अच्छी इमारत आने वाली, चलो अल्लाह खैर करे यार। भाई हारिस बात सुनो, अभी मैं बोलता हूँ ना पापड़ शापड़ बिस्किट मिस्किट ना खाया करो, बादाम के दाम खाया करो, ये इसी चीज का नतीजा है यार कि भाई। हाँ, अभी बताओ। हाँ बताओ भी, सख्त मुकाबला, बहुत दूर सब हो गया। मुकाबला है, बस हारिस हार मान जाओ। देखते हैं भाई इनाम क्या मिलेगा। इनाम दो तो मैं सवाल लूंगा, हैं। अगर इनाम का झूठ हुआ ना रखी भाई, ठीक है, हाँ इनाम यहाँ से मैं आपसे इनाम लूंगा, इनाम लेके जाऊंगा, सही है। ठीक हार भाई, मान ली। आज हार मान ली। हारिस साहब तो हार मान रहे हो यार, हार तो कभी माननी नहीं चाहिए। 2 सवाल हैं। हाँ ना, सोच लो उसमें क्या पता जीत जाओ। हाँ क्या बात, जीत जाओ मैं हार जाऊं, चलो भाई अभी अभी आपने बोलना है मैं बोलूंगा। हाँ चलो बताओ अगला लड़की भाई। अम्मी कोरमा बना रही हैं, दुआ करो बच जाए। ओहो भाई मुश्किल मुश्किल सवालात। अम्मी कौरमा बना रही है, दुआ करो बच जाए। भाई अम्मी को कौरमा नहीं बनाना आता? हाँ हाँ लड़की भाई, अम्मी को कौरमा नहीं बनाना आता? नहीं हाँ। आता है, मतलब कि अच्छा बना रही है कि दुआ करो बच जाए। बच जाए, सही है सही कोरमा है, बच जाए ताकि कौरमा बच जाए, हाँ ना। खाने के लिए बच जाए या जलने से बच जाए? नहीं खाने से बच जाए खाने से बच जाए। ताकि तो दूसरे दिन में अच्छा अच्छा भाई, मैं थोड़ा गलत लेके हूँ उसको, ये जल ना जाए इस वजह से। इस तरह नहीं, मतलब कि बच जाए कि ताकि दूसरे दिन भी खा लूं। अच्छा दूसरे दिन में खा लूँ, अच्छा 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 सही है अच्छा सही। बना होगा ना। अच्छा चलो भाई हारिस आप बताओ, हारिस कौन सोच में गुम हो गए हो हार मान ली रिकी भाई। चलो भाई हारिस हार मान ली, बहुत मुश्किल है हारिस के लिए। चलो मैं बोलता हूँ, पकड़ो जरा कैमरा भी। अच्छा पकड़ो जरा, मैं हार मान ली सारों में। सारों में हार मान ली। ओ बाजी खत्म करते हैं, ठीक है जी। अभी चलो खत्म करते हैं भाई, इनाम निकालो, इनाम निकालो भाई, रिकी बस इनाम लेंगे भी। अच्छा अभी इनाम लेंगे। कितना होना चाहिए? कितना नहीं हो तो आपको तो इनाम, इनाम पैसे दोगे? हाँ ना, पैसे होंगे इनाम पैसे होंगे ना, मैंने ओ कहा था भाई। पहले प्राइज इनाम होगा। भाई, पैसे। हाँ ना, चलो भाई मैं आईफोन ले लूंगा, कितना कितना इनाम होगा? तो आप बताओ कितना होना चाहिए? हर्ष या- कितना होना चाहिए? 2 लाख 2 लाख। ओ भाई साहब चेक करो भाई, 2 लाख अगर इनाम। जीते तो फिर एक्साइटिंग नहीं हो रही है जीतने की? जीत तो मैं क्यों ना, हारिस हार गया, अभी हारिस पछता रहा है कि क्या काश मैं जीत जाता। हाँ ना, नहीं कितना इनाम होगा वैसे बताओ? बहुत इनाम है। चलो कितना, फिर भी कैश में कितना कैश होगा? हाँ ना, चलो कितना? आप खुद गिनती करो, ये देखो वीडियो। ओ भाई साहब चेक करो यार कितना इनाम है। ओ पैसे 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 पैसे, चेक करो चेक मैं गिनती करो। करता हूं, मैं गिनती करता नहीं, हूं। नहीं, मैं- मुझे मिला नहीं है। सबर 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 सबर। हाँ, मिला नहीं है। 2 लाख ये है, हाँ 2 लाख रुपए, ठीक है। 2 लाख रुपए ये? नहीं देखिए भाई 2 लाख नहीं लग रहा भाई, 2 लाख नहीं है। 2 लाख ये है हाँ और 10,000 ये है। नहीं नहीं देखिए भाई 2 लाख नहीं है ये, नहीं 5-5 लाख के नोट है। हाँ ना, ये सारे 5-5 हजार। चलो भाई मैं गिनता हूँ, चलो मैं गिनता ये हूँ। देखो सारे 5-5 हजार के नोट हैं ये। अच्छा अच्छा, ये देखो रकीब भाई क्या तो ये रकीब भाई का पसीना छूट गया है कि मेरे हाथ से पैसे जा रहे हैं कि भाई दिखाओ यार नहीं, पसीना मैं आया। तो खुद इनाम दे रहा हूँ खुद ना। इनाम दे हो? हाँ ना। नहीं फिर पछतावा नहीं होगा, 2 लाख रुपए जा रहे हैं मेरे। तो मैंने बताया था कि मैं इनाम दूंगा ना। अच्छा। आपने तो मांगा तो नहीं है ना। अच्छा। खुद इनाम दे रहा हूँ ना। चलो भाई चेक करते हैं, गिनते हैं। हारिस के लिए भी इनाम है, खैर है, ठीक है। अच्छा क्या ये 10,000 रुपए हारिस के ये लिए। 10,000 हारिस के हैं? दिखाओ जरा, केक के दिखाओ, गिन के दिखाओ। ये देखो, ये देखो, नहीं गिन के दिखाओ ना। ये गिनती हुई है, चलो ठीक है। गिनती फ्रेश करो, फ्रेश नोट है। पता लगेगा कितने कितने कितने। सबर कि भाई हाथ आगे बढ़ा रहे हैं ताकि गिनती ना करें। चलो भाई चेक करते हैं 10,000 है कि नहीं है। 1 2 3 इस तरह नहीं 4,000 4,000 है इसमें, सही सीधी बात है कि भाई 4,000 है, 4,000 बस सही है। 1 2 3 4 5 6 7 8,000 है यार। 8,000 नहीं 4,000 है भाई। रिकी भाई यार, रिकी भाई बहुत चलाक है यार। चलो भाई अभी मैच गिनती करता हूँ। 5 10 15 20 25 30 35 40 41 42 43 44 45 46 भाई उर्दू में नहीं आती गिनती यार। अच्छा हाँ 46 47 48 49 50 51 52 52 है भाई। 52,000 है रिकी भाई जो ना अपनी वैल्यू बढ़ाने के लिए 2 लाख बोल रहा था रिकी भाई। नहीं ठीक है ना, 50,000 थोड़ा है 52। हाँ भाई 52 रखी भाई, मुझे यकीन नहीं हो रहा आप दे रहे हैं यार। थोड़ा है अरे कि भाई ना, 4,000 मुझे बहुत है। मुझे 4,000 यकीन बहुत नहीं है ना, ये तो हारा हुआ है, हारे हुए को। हाँ हारे को मिल गए, लेकिन मुझे यकीन नहीं हो रहा कि भाई मैं पता है कि कैमरा बंद होगा, रिकी भाई मुझसे ले लेगा, रिकी भाई ले ले
رکی بھائی لوگے میں سے نہیں لیں گے. نہیں لوگے؟ اگر لے لیے پھر نہیں لیں گے بھائی ابھی میں اس کو نا سنبھال کے سائڈ پہ رکھ تو رکی بس دوں گا نہیں رکی بھائی کو. صحیح ہے واپس ٹھیک ہو گیا. صحیح ہے چلو بھائی ٹھیک ہے بھائی انعام ہمیں مل گئے. ہاں اس سے کیا لوگے؟ اس سے میں یہ والا موبائل بیچ کر یہ پیسے بیچ کر نہیں پیسے بیچ کر نہیں میں یہ پیسے بیچوں گا نہیں سوری کی بات سنا یار اتنی ایکسائٹمنٹ ہے نہیں پیسوں کو کس پہ بیچو گے؟ کاغذوں پہ بیچو گے؟ نہیں اتنی ایکسائٹمنٹ ہے اتنی خوشی ہے زبان پھسل رہی ہے کہ بھائی یار ہاں میں تھوڑا سا پھسل گئے ہو. یہ موبائل بیچ کرنا ٹھیک ہے. یہ پیسے ملا کرنا اب صحیح بولا ہے نا پیسے ملا کر آئی فون لوں گا. واہ آئی فون لیں گے نا بھائی. باقی پیسے میں سے جو ہے نا جیب میں ڈالتے ہیں اور باقی رکی بھائی کھانا شانا کھائیں. چلے بھائی ابھی رکی بھائی کھانا شانا کھلاتے ہیں کیونکہ انعام تو مل گیا ہے. ابھی چلو رکی بھائی کھانا کھاتے ہیں. صحیح ہے کھانا کھا کے پھر ملاقات ہوگی. ابھی ماشاءاللہ سے شام کا رات کا کھانا لگ چکا ہے. چیک کریں ماشاءاللہ 7 تپل کی روٹی. چلیں بھائی سٹارٹ کرتے ہیں. چلیں بھائی آپ سٹارٹ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مٹی کے برتن کے اندر رکی بھائی میں کھا رہے ہیں. صحیح مزے کا ہے ماشاءاللہ بہت پیارا زبردست بھائی. رکی بھائی کیسے ہے؟ بہت پیارا ہے بہت پیارا ہے. نہیں یہ ویڈیو میں بول رہے ہو یا پھر سچی میں پیارا ہے؟ بہت زبردست سچی میں صحیح. رکی بھائی جا رہے ہو؟ بس چلتے ہیں ڈیوٹی شروع ہوئی ہے لیٹ ہو گئے ہیں. چلو صحیح ہے بھائی چیلنج کر کے بڑا مزہ ہے. تو بھائی ابھی رکی بھائی بھی چلا گیا ہے اور باقی یہاں پہ کر رہے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کا اینڈ اور ابھی سونے کی تیاری کر رہے ہیں سوتے ہیں اور باقی ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ مزدار سے ولاگ کے ساتھ. ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیں. تو کے لیے اللہ حافظ بائے بائے ٹاٹا گڈ لک.